Like and subscribe Study Hub Tech YouTube channel for all new updates. Don't forget to press bell icon. Never miss any update. जी अस्सलाम वालेकुम। स्टडी हब टेक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका खुश आमदीद है। आज हम बात करेंगे सऊदी अरब की तरफ से जो 25 यूनिवर्सिटी के अंदर जो स्कॉलरशिप का ऐलान किया गया उसको हम ब्रीफली डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी, इस जो न्यूज़ है इसको पब्लिश मल्टीपल सोर्सेज की तरफ से किया गया है। ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं फेक है, तो जैसा कि आप विजिट कर सकते हैं जी, हमारे पास ARY न्यूज़ है, उनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी इस खबर को पब्लिश किया गया है, आप देख सकते हैं इसको। और उसके अलावा हमारे पास समा न्यूज़ की जो वेबसाइट है उनकी वेबसाइट पे भी इस खबर को पब्लिश किया गया, सारा इसके बारे में डिटेल प्रोवाइड की गई हैं। उसके अलावा टाइम्स ऑफ कराची की जो वेबसाइट है उस पर भी आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। और उसके अलावा फर्दर जो हमारे पास arabnews.pk वेबसाइट है उस पर भी ये सारा यानी उसकी डिटेल्स वगैरह दी गई हैं, कैसे आपने जो उसमें अप्लाई वगैरह करना है। और जैसा कि हम देख सकते हैं जो दुनिया न्यूज़ की वेबसाइट है उस पर भी ये इस खबर को पब्लिश किया गया है। ठीक है जी, तो ये जो खबर है, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये मल्टीपल जो प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे इस खबर को पब्लिश किया गया है। किसी ने आज किया है पब्लिश, किसी ने कल किया है। ARY न्यूज़ ने अभी 1 घंटा पहले इस खबर को पब्लिश किया अपनी वेबसाइट के ऊपर। ये आज की अभी 1 घंटा पहले की खबर है। ठीक है जी, 7 नवंबर, जैसा कि आप डेट भी देख सकते हैं। तो अब बात करते हैं जी इसकी जो क्राइटेरिया है या जो उसके बारे में ब्रीफली हम उसको डिस्कस करते हैं। तो हमारे पास किन किन प्रोग्राम्स में जी अप्लाई कर सकते हैं आप यूनिवर्सिटी, यानी कि सऊदी अरब की किन किन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं, उन यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट भी आपसे डिस्कस करते हैं। और इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है जी, उसके बारे में हम बात करते हैं जी कि 700 हमारे पास स्कॉलरशिप्स हैं। ठीक है जी, 25 यूनिवर्सिटी के अंदर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है जी, और इसमें हमारे पास यानी कि वो तलबा जो आज़ाद कश्मीर से हैं, जम्मू कश्मीर से हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अपने अपनी यानी कंट्री से आपने अप्लाई करना है। तो इसमें हमारे पास आ जाएंगे जी बैचलर्स प्रोग्राम आ जाएंगे, इसमें मास्टर्स प्रोग्राम आ जाएंगे, और PhD प्रोग्राम्स के अलावा इसमें डिप्लोमास में भी हमारे पास स्कॉलरशिप्स में एडमिशन्स ओपन है। तो स्कॉलरशिप में अप्लाई करने के लिए क्या तरीकाकार है कि स्टूडेंट्स ने क्या करना है जी, जो सऊदी अरब की जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट्स हैं, हर यूनिवर्सिटी का एक ऑनलाइन पोर्टल होगा। आपने जाके उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके उसके पोर्टल को विजिट करना है, ऑनलाइन पोर्टल को, और उसमें आपने ऑनलाइन जो आपकी एप्लीकेशन है वो सबमिट करवानी है। तो जो आपने स्कॉलरशिप है वो कौन कौन से प्रोग्राम्स हैं जी, इनमें आपके पास अरेबिक है, इस्लामिक स्टडीज़ हैं, लॉ है, हेल्थ साइंसेस, पॉलिटिकल साइंसेस, कंप्यूटर साइंसेस, एजुकेशन, इंजीनियरिंग, एडमिनिस्ट्रेशन एंड मीडिया साइंसेज हैं। यानी आपके पास आलमोस्ट तमाम किस्म के जो डोमेन्स हैं उसमें आपके पास स्कॉलरशिप्स की जो पॉसिबिलिटीज़ मौजूद हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यही है कि आप समझ सकते हैं कि हर यूनिवर्सिटी का अपना एक क्राइटेरिया है। कुछ जो कॉमन क्राइटेरिया हम उसकी बाद में बात करते हैं। तो जो हर यूनिवर्सिटी का अपना अपना अलग एक सिस्टम होगा, जो भी इनके अपने रूल्स रेगुलेशंस होंगे या एडमिशन पॉलिसीज़ होंगी, तो वो आप उनकी वेबसाइट पे जाके उसको व्यू कर सकते हैं। ठीक हो गया जी, आपने उनकी वेबसाइट को विजिट करके उसके बारे में जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कोर्सेज आप उनको देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स जी हमारे पास डिप्लोमास, बैचलर्स, मास्टर्स और PhD डिग्री के जो लेवल्स के प्रोग्राम्स हैं उनमें एडमिशन्स ले सकते हैं। हम उसके जो एज लिमिट है उसके बारे में भी बात करते हैं कि द स्कॉलरशिप आर ऑफर्ड बाय, अच्छा जी 25 यूनिवर्सिटियों के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। और इसमें जो 5% है ना, 5% जो स्टूडेंट्स हैं वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए उन्होंने यानी स्कॉलरशिप का ऐलान किया है। और उसके अलावा ये जो आपके पास स्कॉलरशिप्स है, इसका सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने इसका ऐलान किया है जी, जो स्कॉलरशिप आपको अवार्ड किया जाएगा। और इसमें एप्लीकेशन सबमिट करवाने के बाद डिसाइड किया जाएगा सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से कि किसको सिलेक्ट किया गया और किसको सिलेक्ट नहीं किया गया। तो सिर्फ आपने एप्लीकेशन सबमिट करवानी है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपने अपलोड करने हैं। और जो भी आपने जो एप्लीकेशन की जो कॉपी है आपने उसको ईमेल एड्रेस जो है पाकिस्तान एम्बेसी जो रियाद में मौजूद है उनका जो आपके पास ईमेल एड्रेस लिखा हुआ है, आपने इस एड्रेस पे आपने उसकी कॉपी भी फॉरवर्ड करनी है। तो अब हम थोड़ा सा इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो रहायशी है जी वो पाकिस्तान का होना चाहिए, वो AGK का होना चाहिए। ठीक है, आज़ाद जम्मू कश्मीर का। और इसमें मेल्स भी अप्लाई कर सकते हैं और फीमेल्स भी अप्लाई कर सकते हैं स्कॉलरशिप के लिए। जो 75% ऑफ स्कॉलरशिप है वो उन तलबा के लिए हैं जो पाकिस्तान में रहाइश पजीर हैं।
اور باقی جو دوسرے ہیں وہ 25% اسکالرشپ ہیں، ٹھیک ہے جی، جو ریزیڈنٹ اسٹوڈنٹس ہیں، جو مقامی طلبہ ہیں، ان کے لیے یہ 25% ان کی اسکالرشپ کی رکھی گئی ہے لمٹ۔ تو ایج لمٹ کی بات کرتے ہیں جی، اگر آپ نے بیچلر پروگرام میں ایڈمیشن لینا ہے تو اس کے لیے جو ایج لمٹ ہے وہ 17 to 25 ایئرز اولڈ ہے، اور اگر آپ نے ماسٹرز پروگرام میں ایڈمیشن لینا تو اس کے لیے آپ کی عمر جو 30 سال ہونی چاہیے، اس سے زائد نہیں ہونی چاہیے، اور پی ایچ ڈی کے لیے آپ کی جو ایج لمٹ انہوں نے بتائی کہ 35 ایئرز اولڈ، یعنی اس سے آپ کی ایج جو لیس ہونی چاہیے۔ اور اس میں یہی بتایا گیا کہ آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں کہ سنگل اسکالرشپ کے لیے، ٹھیک ہے، اگر آپ پہلے کوئی اسکالرشپ اپرچونٹی اویل کریں تو آپ اس میں اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے جی، اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس اس میں اپلائی کریں گے ان کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی، اور آپ کے کوئی اگر آپ کسی ادارے سے پہلے آپ کی تعلیمی جو آپ تعلیم وغیرہ اپنی مکمل کی ہے تو آپ کے کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کے کوئی بھی آپ کا سسپینڈڈ نہیں ہونا چاہیے، کوئی ڈگری سسپینڈڈ نہیں ہونا چاہیے، آپ کی ڈیوز وغیرہ سارا کلیئر ہونا چاہیے۔ تو اب ہم تھوڑا سا نیکسٹ بات کر لیتے ہیں، یہ جی آپ ایک نوٹیفیکیشن اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں جس میں وہ سارا لکھا ہوا ہے کہ 700 fully funded scholarships in 25 universities of the Kingdom of Saudi Arabia for Pakistani students۔ تو اس نوٹیفیکیشن کے آپ کے اور بھی 5 پیجز پہ بھی وہ سارا آپ کو ویو کروا دیتے ہیں ایک دفعہ۔ تو اس کے بعد جی اسکالرشپ کی کوریج میں کیا کیا چیزیں آپ کو شامل ہیں کہ آپ کو فری ایئر ٹکٹ پرووائڈ کیا جائے گا، اکاموڈیشن فری پرووائڈ کی جائے گی، رہائش وغیرہ، اور اگر میرڈ کپل ہے تو ان کو ویل فرنشڈ اکاموڈیشن پرووائڈ کی جائے گی، اور یعنی کافی آپ کے پاس جو میرڈ کپل ہے ان کو فراہم کیا جائے گا، اچھا اکاموڈیشن پرووائڈ کی جائے گی، ہیلتھ انشورنس بھی پرووائڈ کی جائے گی جی فیملی، اور عمرہ کی جو آپ وہ ادا کر سکتے ہیں، اور جو ٹریولنگ الاؤنس ہیں وہ بھی آپ کے وہ جو اسکالرشپ جن کو ملے گا اس میں وہ ایڈ کر دیا جائے گا، اور جو کیمپس میں جو فیسلٹیز ملیں گی وہ بھی آپ کو اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور جو منتھلی آپ کا جو آپ کو اسکالرشپ پرووائڈ کیا جائے گا وہ لگا لیں جی 900 سعودی ریال فار سائنس اسٹوڈنٹس۔ تو جو سائنس اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کے لیے جو سعودی ریال ہے وہ 900 پرووائڈ کیا جائے گا، اور جو آرٹس وغیرہ کے اسٹوڈنٹس ہیں، ہیومینٹیز اسٹوڈنٹس ہوں گے، ان کے لیے 850 سعودی ریال پرووائڈ کیے جائیں گے۔ اب ہم یونیورسٹیز کی لسٹ دیکھ لیتے ہیں ایک دفعہ کہ کن کن یونیورسٹیز میں اسکالرشپز اوپن ہے جی۔ امام محمد ابن سعود اسلامک یونیورسٹی ہے ہمارے پاس، اسلامک یونیورسٹی ہے، کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی ہے، القرا یونیورسٹی ہے، بشا یونیورسٹی ہے، جدہ یونیورسٹی ہے، کنگ سعود یونیورسٹی ہے، حفر الباطن یونیورسٹی ہے، کنگ فیصل یونیورسٹی ہے، کنگ خالد یونیورسٹی ہے، قسم یونیورسٹی ہے، طیبہ یونیورسٹی ہے، طائف یونیورسٹی ہے، اور اس کے علاوہ فردر جی ہیل یونیورسٹی ہے، جوزین یونیورسٹی ہے، الجاف یونیورسٹی ہے، البہا یونیورسٹی ہے، طابق یونیورسٹی ہے، نوجران یونیورسٹی ہے، ناردرن بارڈر یونیورسٹی ہے، پرنسس نورا یونیورسٹی ہے، امام عبد الرحمن یونیورسٹی ہے، پرنس سلطان بن عبدالعزیز یونیورسٹی ہے، شکرہ یونیورسٹی ہے، اور مجمع یونیورسٹی ہے ہمارے پاس۔ یہ لسٹ تھی ہمارے پاس 25 یونیورسٹیز کی کہ جن میں آپ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا جو میں نے آپ کو نوٹیفیکیشن بولا تھا وہ آپ کو ایک دفعہ ریویو کروا دیتے ہیں، اس کا تھوڑا سا جو رزلٹ ہے وہ تھوڑا سا بلر ہی ہے کیونکہ نوٹیفیکیشن تو اس کو آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، ایمبیسی آف پاکستان کی طرف سے جو جاری کیا گیا ہے جس میں وہ ساری ڈیٹیلز بتائی گئی ہیں اس کی، ٹھیک ہے جی۔ تو میں آہستہ آہستہ اس کو اسکرول کرتا ہوں، یہ تو انگلش میں ہے پھر آپ کو مسئلہ ہوگا، تو میں اس کو اردو میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں اس کے بارے میں جو ساری ڈیٹیلز ہیں، اور وہی ڈیٹیلز ہیں جو میں نے آپ کو آلریڈی بتا دی ہیں کہ کن کن پروگرامز میں آپ نے اپلائی کرنا ہے، اپلائی کرنے کے لیے کیا طریقہ کار ہے آپ کے پاس، اور کن کن پروگرامز میں آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جی آپ نے ای میل وغیرہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا سفارت خانے کو سینڈ کرنی ہے، اس کے علاوہ بتایا جی، اور جو ایلیجبلٹی کرائٹیریا ہے اس کے بارے میں ڈیٹیلز پرووائڈ کی ہیں، اور میل فیمیلز اپلائی کے بارے میں بتایا ہے، اور اس میں جو بیچلر وغیرہ کے لیے سب کے لیے ایج لمٹ کے بارے میں بتایا ہے، اور وہی چیزیں جو میں نے آپ کو گائیڈ لائنز پرووائڈ کی تھیں اسی کے بارے میں انہوں نے تھوڑا سا اس کو بریفلی اس نوٹیفیکیشن میں یعنی کہ اس کو ریکمینڈ کیا ہوا ہے سارا وہ کہ اس میں کیا کیا چیزیں آپ کے پاس ہوں گی، اور اسکالرشپ میں جو آپ کو فائدے بتائے ہیں وہی چیزیں اس میں کہ آپ کو الاؤنس بھی دیا جائے گا، کھانا وغیرہ، اور آپ کو اسکالرشپ میں کتنے پیسے وغیرہ یعنی کہ وظیفہ کتنا ملے گا تو اس کے بارے میں۔ تو انشاءاللہ مزید ٹیک اپڈیٹس کے لیے ٹیک اپڈیٹس اور آپ کے پاس جو بھی ابراڈ اسٹڈی وغیرہ کے بارے میں تمام قسم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ اسٹڈی ہب ٹیک آفیشیل یوٹیوب چینل کا ضرور حصہ بنیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔